बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, दुनिया की आबादी का तकरीबन तीसरा हिस्सा मोटापे का शिकार है और यकीनन हर शख्स मोटापे से निजात हासिल करना चाहता है। और आजकल मोटापे से बचने के लिए न सिर्फ वर्जिश की जाती है बल्कि साथ साथ केमिकल नुमा अद्वियात भी इस्तेमाल की जाने लगी हैं, जो मोटापा कम करने की बजाय हमारे जिस्म को मजीद बीमारियों का बाइस बना रही हैं। मोटापा कम करने के लिए सख्त से सख्त वर्जिश और मुख्तलिफ अद्वियात तो इस्तेमाल कर ली जाती हैं, लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ खाने में एहतियात नहीं की जाती। बिला वजह और बगैर भूख के हर वक्त मुंह चलता ही रहता है। तो चलिए आपको आज की इस वीडियो में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में बताते हैं कि मोटापा कैसे ख़त्म करना है। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। प्यारे दोस्तों, हमें जब मौका मुयस्सर हो हम मुंह को मसरूफ कर देते हैं, कभी किसी खाने से, कभी किसी फ्रूट से, कभी किसी मेवे से, और अगर न्यू जनरेशन को देखें तो ज्यादातर चिप्स, फास्ट फूड और कोल्ड ड्रिंक्स जैसा जहर उंडेलते नजर आते हैं। फिर मोटापा ना आए तो क्या आए, जबकि कायनात की सबसे मुबारक शख्सियत हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी भर पेट भर कर खाना नहीं खाया। बुखारी शरीफ में हजरत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, काफी 7 आंतों में खाता है और मोमिन एक आंत में खाता है। अल मकासिदुल हसना की रिवायत है कि अमीरुल मोमिनीन हजरत सईदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, ऐ लोगो, खाने पीने के सबब अपना पेट बड़ा होने से बचाओ, क्योंकि मोटापा तुम्हारे वजूद को खराब करने वाला, बुज़दिली पैदा करने वाला और नमाज में सुस्ती दिलाने वाला है। और तुम पर जरूरी है कि खाने पीने में एहतियात से काम लो, क्योंकि खाने पीने में म्याना रवी जिस्म को तंदुरुस्त रखती है और इसराफ से बचाती है। याद रखिए, मोटापा न सिर्फ खुद एक बीमारी है बल्कि ये बीमारियों का एक गढ़ है। मोटापे की वजह से जिन बीमारियों का खतरा रहता है उनमें शुगर, हाई ब्लड प्रेशर, अमराज कल्ब, यूरिक एसिड, फालिज, पित्ते की पथरी, कमर और जोड़ों का दर्द वगैरह शामिल हैं। इसलिए सबसे पहले इसका सद्भाव करें ताकि बीमारियों की आमाजगा बनने से बच सकें, और इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को फॉलो करें। जैसा कि सुनन तिरमिज़ी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इब्ने आदम ने कोई बर्तन नहीं भरा जो उसके पेट से बड़ा हो। इब्ने आदम को चंद लुकमे काफ़ी हैं जो उसकी पीठ को सीधा रखें। सो अगर इसे ज़रूर ही भरना है तो 3 हिस्से कर ले, एक खाने के लिए, दूसरा पीने के लिए और तीसरा सांस के लिए रखे। इस हदीस मुबारका में पेट भर कर खाने की मुजम्मत बयान की गई है, क्योंकि आदमी के बदन के लिए भी नुकसानदेह है और उसके दीन के लिए भी। ज़रूरत से ज़ायद खाना मुख्तलिफ बीमारियों का बाइस है, इंसान की तबीयत को बोझल करता है, जिससे वो आसानी के साथ अल्लाह के अहकाम अदा नहीं कर सकता। इब्ने रजब ने फरमाया, इब्ने अबी मासविया तबीब ने यह हदीस पढ़ी तो कहने लगा, अगर लोग इस पर अमल करें तो बीमारियों से महफूज रहें और अस्पताल और दवा फरोशों की दुकानें बेकार हो जाएं। अगर हम कामिल मुसलमान बनते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पर अमल करना शुरू कर दें तो सच में डॉक्टरों और हकीमों की दुकानें बंद हो जाएंगी। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हजरत अम्मी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जब से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत मदीना मुनव्वरा आए हैं, तब से अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी 3 दिन मुतवातर सैर होकर गंदुम का खाना नहीं खाया, हत्ता कि अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। इन रिवायात में सैर होकर खाने से मुराद हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूल का मुतदिल खाना मुराद है, जिसकी वजाहत हदीस मुबारका में इस तरह मौजूद है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल कई रातें फाके से रहते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों के पास शाम का खाना न होता और आमतौर पर उनका खाना जौ की रोटी होती थी। प्यारे दोस्तों, हमारे तो पेट भरे होते हैं, हमें खाने से फुर्सत नहीं मिलती, खा खा कर हमारी तोंदें निकल आई हैं। हम जिस प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, उनका हाल तो ये था कि एक वक्त का खाना मुयस्सर होता तो दूसरे का ना होता, और ये कोई मुसीबत नहीं थी बल्कि ये इख्तियारी था, फकर को खुद इख्तियार किया था। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वक्त खाना खाओ और दूसरे वक्त का अल्लाह से मांगना पड़े। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کہا کہ اگر تو چاہے تو میں مکہ کے پہاڑوں کو سونے کا بنا دوں۔ میں نے عرض کیا، یا رب العالمین، مجھے اس کی خواہش نہیں۔ میری آرزو یہ ہے کہ میں ایک دن بھوکا رہوں، ایک دن کھانا کھاؤں۔ جس دن میں فاقہ کروں اس دن میں تیری بارگاہ میں عجز و نیاز کا ہدیہ پیش کروں اور تیرے ذکر اور تیری یاد میں مصروف رہوں، اور جس روز میں سیر ہو کر کھاؤں اس دن تیرا شکر کروں اور سارا وقت میں تیری حمد و ثنا میں گزاروں۔ زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک روز جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پانی میں شہد ملا کر دیا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زاروں کی طرح رونے لگے۔ تو لوگوں نے رونے کی وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کا ایک واقعہ یاد آ گیا۔ ایک دن میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر تھا۔ میں نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی چیز کو دھکے رہے ہیں، لیکن وہ چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں تو کوئی چیز نظر نہیں آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس چیز کو دھکیل رہے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میری طرف جھک رہی تھی۔ میں نے فرمایا، مجھ سے دور ہو جاؤ۔ یہ بیان کرنے کے بعد حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، بس یہ مشروب یعنی پانی میں شہد ملایا ہوا مجھے دیا گیا تو مجھے ڈر لگا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا مجھے اپنے دامن میں پھنسا لے، اس لیے مجھ پر گریہ طاری ہو گیا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے زمین کے سارے خزانوں کی کنجیاں میرے حوالے فرمائی ہیں۔ خزانوں کی کنجیاں جس ذات کے پاس ہوں وہ پھر بھی فقر اختیار کرے تو ان کی شان کے کیا کہنے۔ پیارے دوستو، کم کھانا انسانی صحت کے لیے اچھا ہے۔ زیادہ کھانے سے حرص بڑھتی ہے، جسے پورا کرنے کے لیے آدمی زیادہ سے زیادہ وقت کھانے پینے کی چیزیں مہیا کرنے میں صرف کرتا ہے۔ سب سے پہلے تو اتنی آمدنی ہو کہ نفس کی حرص پوری ہو سکے، پھر چیزیں خریدنا، پھر لذیذ سے لذیذ کھانوں کی تیاری۔ غرض اس برتن کو بھرتے بھرتے ہی دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ زیادہ کھانے سے پیٹ میں فضول مادے جمع ہو جاتے ہیں، فاسد بخارات پیدا ہو کر دماغ کو چڑھتے ہیں، معدے اور آنتوں میں زہریلے مادے اور خمیر پیدا ہو کر مختلف امراض کا باعث بنتے ہیں۔ شوگر، بلڈ پریشر، السر، دل کی شریانوں میں رکاوٹ وغیرہ بسیار خوری کا ہی نتیجہ ہیں۔ آہستہ آہستہ پیٹ پھولنے لگتا ہے اور جسم موٹا ہو جاتا ہے، جو خود ایک بیماری اور مصیبت ہے۔ مانوی نقصان یہ ہوتا ہے کہ طبیعت سست ہو جاتی ہے، دل کی روشنی بجھ جاتی ہے، ہمت پست ہو جاتی ہے اور انسان موٹا ہونے کے باوجود کمزور ہو جاتا ہے۔ مقوی اور لذیذ کھانے زیادہ سے زیادہ کھانے کے نتیجے میں شہوت بڑھتی ہے۔ حرص کی وجہ سے طبیعت پر پہلے ہی ضبط نہیں ہوتا، چنانچہ ہر وقت گناہ میں مبتلا ہونے کے خطرے سے دوچار رہتا ہے۔ ان تمام بیماریوں کا علاج کم کھانا ہے، جس سے حرص کم ہوتی ہے، طبیعت ہوشیار، دماغ بیدار، دل روشن، جسم ہلکا پھلکا اور قوی ہو جاتا ہے۔ اکثر بیماریاں قریب نہیں پھٹکتی۔ اللہ کی اطاعت کے لیے بہت سا وقت نکل آتا ہے، تہجد اور دوسرے اعمال آسانی سے کر سکتا ہے، گناہوں کی رغبت کم ہو جاتی ہے، نفس امارہ مایوس رہتا ہے، اور یقین جانیے اس بات پر اللہ کی قسم بھی کھا لی جائے تو سچ ہے کہ دنیا کی کم و بیش ہر بیماری کا اس سے بہترین علاج کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں ہوگا۔ بس کھانے سے پہلے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فقر والی زندگی کو سامنے رکھ لیا کریں۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ۔